दांतों में दर्द होने लगे तो लौंग दांत के नीचे रख लो, अफाका होगा। अगर चेहरे पर लाल दाने निकल आए तो चेहरे पर कच्चा दूध लगाने से दाने खत्म हो जाते हैं। अगर आपको आधे सर का दर्द है तो अपने हाथ बर्फ वाले पानी में रखें, दर्द ठीक हो जाएगा। अगर आपको नींद आ रही है तो अपनी सांस को जितना रोक सकते हैं रोक ले और फिर छोड़ दे, नींद आना बंद हो जाएगी। सर में शदीद दर्द उठे तो फौरन थोड़ा सा सफेद ज़ेरा मुंह में डाल लो, दर्द फौरन खत्म हो जाएगा। नसवानी उसन में इजाफे के लिए अनार का रस निकाल कर पी ले। अगर जिस्म में सूजन का मसला हो तो लौकी का सालन बनाकर खाया करो। अगर पेट बहुत ज्यादा बढ़ गया हो तो उसके लिए आपने सुबह नहार मुंह उठकर नीम गर्म पानी का गिलास लेकर उसमें एक लेमन निचोड़कर पी लेना है और उसके आधे घंटे के बाद नाश्ता करना है। रोजाना 5 से 7 कलवंजी के दाने नहार मुंह जरूर खाए, क्योंकि उसमें मौत के अलावा हर बीमारी के लिए शिफा है। पपीते के पत्तों का पेस्ट बनाकर 15 दिन तक मुसलसल इस्तेमाल करने से यरकान जैसी बीमारी से आसानी से निजात मिलती है। हड़प का मुरब्बा खाने से अक्ल बढ़ती है। अंजीर ताज़ा या खुश्क खाने से बवासीर रफा हो जाती है। जहाँ पर प्यास रख दिया जाए वहाँ चपकली और सांप वगैरह नहीं आती। मुलट्टी दूध के साथ खाने से ताकत में इजाफा हो जाता है। बालों में अंडी की जर्दी लगाने से बाल लंबे और चमकदार हो जाते हैं। भिंडी जिस्म में कोलेस्ट्रॉल की सतह कम करने में अहम किरदार अदा करती है। मच्छर अगर तंग करते हो तो रात को एलोवेरा लगाकर सो जाया करो, मच्छर तंग नहीं करेंगे। चेहरे पर टमाटर का पेस्ट लगाने से चेहरे का रंग निखर जाता है। जो औरतें बैठकर झाड़ू लगाती हैं उनको उनके घुटनों और कमर में कभी दर्द नहीं होता। नहार मुंह ठंडा पानी इस्तेमाल करने से इंसान की जिल्द पर बुरा असर पड़ता है। कभी ऐसी औरत से नाता ना तोड़ दो जो तुम्हारी बहुत सी खामियों को जानती हो और फिर भी तुमसे प्यार करती है। जिस लड़की की माँ अपने शोहर की इज्जत करती हो वो नेक होती है। जिस लड़की की माँ खाना अच्छा बनाती हो वो समझदार होती है। जिस लड़की की माँ गीबत करती हो वो झूठ बोलती है। पानी में अरकी गुलाब मिलाकर पिया करो, उससे चेहरा हमेशा जवान रहेगा। रात के वक्त चाय इस्तेमाल करना छोड़ दो वरना पेशाब में इन्फेक्शन हो सकता है। ज्यादा बैठे रहने से गुर्दों के संगीन अमराज का खतरा हो सकता है। अब ज़मज़म पीने से नजर तेज होती है। सुबह के वक्त खजूर खाकर घर से निकलने से इंसान की सेहत अच्छी रहती है। हर वक्त बदन का ठंडा रहना बदन में खून की कमी होने की अलामत है। खाने के बाद नींद का आना अच्छी सेहत और तंदुरुस्ती की निशानी है। ब्लड प्रेशर ऐसी बीमारी है जो दिल के अमराज, नजर की खराबी, जिगर और गुर्दों की बीमारी का बायस भी बनता है। कमर में दर्द रहता हो तो रोजाना ड्राई फ्रूट का इस्तेमाल जरूर करें। अपनी डाइट में सब्जियों का इस्तेमाल और ड्राई फ्रूट का इस्तेमाल लाजमी शामिल करें। इंशाअल्लाह आपके कमर के दर्द में बेहतरी होगी।
اگر ہڈیاں کمزور ہو گئی ہو تو پھول مکھانے کا استعمال آج سے شروع کر دیں، انشاءاللہ اب آپ کی ہڈیاں مضبوط ہو جائے گی، کیونکہ اس میں کیلشیم کی مقدار کافی زیادہ ہوتی ہے جو کہ ہماری ہڈیوں کے لیے بہت ہی اہم ہے۔ بدن میں طاقت پیدا کرنی ہے تو صبح بیدار ہونے کے بعد گھاس پر ننگے پاؤں چل لیا کرے۔ کولیسٹرول کی سطح کم کرنی ہے تو زیادہ سے زیادہ گاجر کھائیے۔ کھانسی کو روکنا ہے تو صبح، دوپہر اور شام ملٹی منہ میں رکھ کر جوس لے۔ کالے انگور کھایا کرو، اس سے آپ کا رنگ ہمیشہ سفید رہے گا۔ اگر آپ کے سینے میں درد ہو تو اجوائن کا تیل استعمال کریں۔ بال گرتے ہو تو نیم کے پتوں کے پانی کے ساتھ بال دھو لے، بال گرنا بند ہو جائیں گے۔ تربوزہ جسم کی ہڈیوں کو کمزور کرنے والی بیماریوں کے خلاف مددگار ثابت ہوتا ہے۔ پیاز کاٹ کر اگلے دن استعمال کے لیے مت رکھیں ورنہ پیٹ کی بیماریاں جنم لیتی ہیں۔ قد بڑھانا رک جائے تو صبح سویرے نہار منہ لٹکانے سے قد بڑھنے لگتا ہے۔ اگر بوڑھے لوگ کی نظر کمزور ہونے لگے تو ان کو نہار منہ دودھ کے ساتھ سونف پلایا کرو، بڑھاپے میں نظر اتنی تیز ہوگی کہ رات کو بھی دکھائی دے گا۔ مچھلی کھانے سے بدن میں خون نہیں جمتا، زیادہ انسنا انسان کے دل کو مردہ کر دیتا ہے۔ آم کھانے کے بعد کچی لسی یعنی کہ تھوڑے سے دودھ میں زیادہ سارا پانی ڈال کر پینے سے آم ہضم ہو جاتا ہے۔ اگر آپ کا پیٹ بڑھ رہا ہے تو کچا فالسا روزانہ کھانے سے چربی چند دنوں میں گرنا شروع ہو جائے گی۔ جو کا پانی زیادہ استعمال کرنے سے جسم میں نمکیات کی کمی نہیں ہوتی۔ عورتوں کو چاہیے کہ گیرا اور شملہ مرچ کا زیادہ استعمال کرے، اس سے وزن میں کمی آئے گی۔ جس لڑکی کی ماں زیادہ بولتی ہو وہ نہ سمجھ ہوتی ہے، جس لڑکی کی ماں زیادہ بازار جاتی ہو وہ دین سے دور ہوتی ہے۔ دن کے وقت پانی نہ پینے سے ہونٹ اور ہاتھ پیر کالے پڑ جاتی ہیں۔ پھول مکھانے کھانے سے رنگ نکھرتا ہے۔ صبح کے وقت روزانہ نہانے سے جوانی دیر تک قائم رہتی ہے۔ گرم پانی سے نہانے سے دماغ کی رگیں مضبوط ہوتی ہیں۔ لسی اور چائے اکٹھے پینے سے بخار ہو جاتا ہے۔ رات کو آسمان کی طرف دیکھنے سے دماغ کو طاقت ملتی ہے۔ خواب میں بارش کا دیکھنا بے تحاشا خوشیاں پانے کی نشانی ہے۔ چھوٹے بچوں کو سوتے وقت ناک میں ایک قطرہ زیتون کا تیل لگا دے، پورا موسم سرد امراض سے محفوظ رہے گی۔